दोपहर का वक्त था, गर्मी इंतहा पर थी। खलीफा बिन मुआविया बिन अबी सुफियान दमिश्क में अपने महल में बैठे हुए थे। महल के दरीचे से सामने का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे लर्नर्स टेक चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि आने वाली नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सकें। तो नाजरीन, हम बात कर रहे थे कि दोपहर का वक्त था, गर्मी इंतहा पर थी। खलीफा मुआविया बिन अबी सुफियान दमिश्क में अपने महल में बैठे हुए थे। महल के दरीचे से सामने का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। दूर दूर तक खुला मैदान था कि अचानक खलीफा की नज़र एक शख्स पर पड़ी जो अफ्तानो खिसा नंगे पांव क़यामत की इस गर्मी में महल की तरफ बढ़ रहा था। खलीफा ने हाजरीन को, जो लोग सामने बैठे हुए थे, को मुखातिब करके कहा कि जिस शख्स को इस गर्मी में भी इस तरह सफ़र करने की मजबूरी है, उससे ज़्यादा बदनसीब और कौन हो सकता है। हाजरीन में से एक शख्स ने अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन, मुमकिन है कोई हाजत उसे आपके पास लेकर आई। तो खलीफा ने कहा, वल्लाह, अगर ये शख्स मेरे पास कोई हाजत लेकर आया है तो मैं इसकी हाजत पूरी करूँगा। फिर एक खादिम को तलब किया और उसे हुक्म दिया कि वो दरवाजे पर खड़ा रहे और अगर ये शख्स मुझसे मुलाकात करना चाहे तो उसे मेरे पास आने से ना रोका जाए। चंद लम्हों बाद वो शख्स खलीफा के सामने हाजिर था। खलीफा ने उससे पूछा, कौन सी हाजत तुम्हें यहाँ ले? जनाब, मैं शिकायत लेकर आया हूँ, मुझ पर जुल्म हुआ है, मैं इंसाफ का तलबगार हूँ। इराबी, किस ने तुम पर जुल्म ढाया है? खलीफा ने फिर पूछा। इस शख्स ने जवाब दिया, मरवान बिन हुक्म ने, जिसे आपने हमारा वाली बनाकर महकम हाकिम बनाकर भेजा है। ये शख्स हमारे लिए वबाल जान बन गया, मेरे लिए और मेरी बीवी के लिए। तो इस शख्स ने जुल्म की इंतहा कर दिया। खुदारा अपने उस हाकिम के खिलाफ, उस वाली के खिलाफ मेरे हक में इंसाफ फरमाइए। खलीफा ने कहा, इराबी, मुझे अपना पूरा किस्सा सुनाओ। इराबी बोला, जनाब, मेरी एक बीवी थी, मैं उसका आशिक़ेज़ार था। हमारे पास ऊँटों का एक काफ़िला था जिससे हम बआसानी गुजर बसर कर लेते थे। फिर यूँ हुआ कि हमारे इलाके में कहत पड़ गया, मेरी हालत अबतर हो गई और मेरे पास माल दौलत में से कुछ भी बाकी ना रहा। मेरी बीवी साद के बाप को जब मेरी इस हालत की खबर हुई तो वो ज़बरदस्ती मेरी बीवी को मेरे घर से ले गया। मैंने मरवान बिन हुक्म के पास शिकायत की। मरवान ने मेरी बीवी के बाप को बुला भेजा। उसने मरवान के सामने गलत बयानी से काम लिया और कहा, मेरी बेटी साद इस मफलूकुल हाल शख्स के पास रहने के लिए रजामंद नहीं। मैंने मरवान से साद को बुलाकर उसकी रज़ा पूछने की दरख्वास्त की। चनाचे मरवान ने साद को तलब किया, मगर जब साद हाजिर हुई और मरवान की नज़र इस पर पड़ी तो वो मरवान को पसंद आ गई और बजाय इंसाफ के वो उल्टा मेरा दुश्मन बन बैठा। उसने मुझे बिला कसूर बुरा भला कहना शुरू कर दिया और मुझे जेल में डालने का हुक्म जारी किया। फिर साद के बाप से तय कर लिया कि वो 1000 दिनार हक महर के बदले मुझसे तलाक के बाद साद का निकाह मरवान से कर देगा। मुझसे तलाक दिलवाने का ज़िम्मा मरवान ने खुद लिया। मरवान ने मुझे तलब किया और साद को तलाक देने का हुक्म दिया। मैंने इनकार किया तो उसने मुझ पर तशद्दुद का हुक्म दे दिया। जब तशद्दुद हद से बढ़ा तो मैं मजबूर हो गया और मेरे पास सिवाय तलाक देने के कोई चारा न रहा। चनाचा मैंने तलाक दे दी और इद्दत गुजरने के बाद मरवान ने साद से शादी कर ली। यहाँ तक कहने के बाद राबी बेहाल होकर रोने लगा और बेहोश हो गया। और इतनी सारी दास्तान सुनने के बाद खलीफा के चेहरे से गुस्सा टपकने लगा और खलीफा कहने लगा, मरवान ने अल्लाह की हदूद में दस्त अंदाजी की है और एक मुसलमान की इज्जत पर हाथ डाला है। फिर कलम और कागज मंगवाया और मरवान बिन हुक्म के नाम लिखा, मुझे इतला मिली है कि तुमने इस्लाम की कायम करदा हदूद से तजावज़ किया और अपनी रायत के एक शख्स पर जुल्म ढाया। अब तुम्हारे जैसे शख्स को हर्सो हिवस से बाज रखना लाजमी हो गया है। फिर 2 शेर लिखे जिनका मतलब ये था, मेरे पास एक संगीन मामले की शिकायत की गई है जिसका तुम्हें इल्म नहीं। मैं तुम्हारे जैसे गुनहगार के काम से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तुम फ़ौरन साद को तलाक देकर नसर बिन ज़ीबान के हमरा हमारे पास रवाना कर दो।
مروان کو جب یہ حکم ملا تو تمیل حکم کے بغیر اس کے پاس کوئی چارہ نہ رہا، چنانچہ اس نے فوراً سعد کو طلاق دے دی اور نصر بن زیبان کے ہمراہ سے دمشق روانہ کیا۔ ساتھ ہی شیروں کی زبانی اس نے ایک خط لکھا جس میں لکھا تھا: اے امیر المؤمنین، میرے بارے میں جلدی نہ کیجیے، میں اپنے اس فعل پر شرمندہ ہوں اور معذرت خواہ ہوں، مگر آپ جب اسے دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انسان کی تمام آرزوئیں ایک جسم میں مجسم ہیں۔ آپ کے پاس سورج کی مانند ایک حسین صورت آ رہی ہے، ایسی صورت کسی انسان نے کبھی دیکھی ہوگی، نہ کسی جن نے۔ خلیفہ خط پڑھا تو مسکرایا اور حکم دیا سعد کو حاضر کیا جائے۔ سعد دربار میں حاضر ہوئی۔ جب خلیفہ کی نظر اس پر پڑی تو واقعہ خلیفہ نے محسوس کیا کہ وہ حسن و جمال میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ پھر جب خلیفہ نے اس سے بات کی تو مزید حیران ہوئے۔ فصاحت، بلاغت اور ذہانت میں بھی سعد کا کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر انہوں نے میاں بیوی کے باہمی خلوص کو پرکھنا چاہا اور عرابی کو مخاطب کر کے کہا: تجھے اس کے بغیر کیوں سکون نہیں آتا؟ میں اس کے عوض تجھے چاند جیسی حسین و جمیل 3 کنیزیں عطا کروں گا اور ہر کنیز کے ساتھ 1,000 دینار کا عطیہ بھی ملے گا۔ پھر تجھے بیت المال سے اتنا کچھ عطا کروں گا کہ تیرے لیے کافی ہو جائے گا۔ عرابی نے جب یہ سنا تو چیخا: مروان بن حکم کے ظلم کے خلاف میں نے آپ سے انصاف مانگا تھا امیر المؤمنین، اب میں آپ کے ظلم کے خلاف کس سے انصاف طلب کروں؟ خلیفہ مسکرائے اور بولے: تجھے اقرار ہے کہ تو نے سعد کو طلاق دے دی تھی، مروان بھی اسے طلاق دینے کا اقرار ہے۔ اب ہم سعد کو اختیار دیتے ہیں کہ وہ جسے چاہے اپنے لیے اختیار کر لے۔ پھر سعد کی طرف دیکھ کر اسے کہنے لگے: سعد، اب تم بولو، تم کسے اختیار کرنا چاہتی ہو اور تمہیں کون زیادہ پسند ہے؟ 3 شخصوں کے درمیان تمہیں فیصلہ کرنا ہے، ان میں سے ایک ہے امیر المؤمنین اپنے محل و حشم و حزم کے ساتھ، دوسرا ہے مروان بن حکم اپنے ظلم و ہوش کے ساتھ، اور تیسرا ہے عرابی اپنے افلاس اور بدحالی کے ساتھ۔ سعد نے شیروں کی زبان میں جواب دیا: اگرچہ یہ شخص مفلس اور بدحال ہے مگر میرے نزدیک اپنی ساری قوم اور سارے عزیزوں سے زیادہ باعزت ہے اور یہ مجھے عزیز تر ہے۔ پھر کہنے لگی: امیر المؤمنین، زمانے کے حوادثات اور وقت کی تبدیلی سے میں شکست خوردہ نہیں ہوں۔ میرا اور اس عرابی کا ساتھ بڑا پرانا ہے، اسے فراموش نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی اس محبت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ جب میں نے خوشحالی کے زمانے میں اس کی رفاقت سے لطف اٹھایا تھا تو اب پریشان حالی میں بھی میرا سب سے زیادہ حقدار ہے۔ خلیفہ نے جب سعد کی یہ وفا اور خلوص دیکھا تو مسرت سے جھوم اٹھے اور بولے: سعد، میں نے صرف تمہارے خلوص اور وفا کا امتحان لینے کے لیے یہ باتیں کہی تھیں، تم امتحان میں پوری اتری ہو۔ واقعہ ایک مسلمان کا اخلاق بیوی کا خلاف ایسا ہی ہونا چاہیے۔ پھر سعد اور اس کے عرابی خاوند کو 2,000 دینار عطا کیے جانے کا حکم صادر فرمایا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کے بٹن بیل کے بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکیں۔ اس کے علاوہ ہماری ویڈیو